बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पंजाब की वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ साहबा नाराज़ हैं और पार्टी के रहनुमाओं से नाराज़ हैं, क्योंकि पिछले 3 दिन से मुसलसल प्रोपेगेंडा किया जा रहा था कि पंजाब हुकूमत का सरकारी त्यारा वियाना पहुंचा है, और वियाना पहुंचा है मरीम नवाज शरीफ साहबा की फैमिली को लेकर, यानी उनके बेटे और बहू के हवाले से ये खबरें फैलाई जा रही थी कि जनाब वो उनके हनीमून के लिए वो त्यारा वहाँ पर गया है। 2 दिन खामोशी रही। 2 दिन के बाद आज बड़े जो है वो ज़ोर शोर से पंजाब हुकूमत के वज़रा मैदान में आ गए। सीनियर वज़ीर मरीम औरंगज़ेब साहबा ने तो यहाँ तक कह दिया कि जनाब जिन लोगों ने जिन सोशल मीडिया प्लेटफार्म से इस किस्म की झूठी खबरें फैलाई गई हैं, टारगेट किया गया है वज़ीर आला पंजाब के ख़ानदान को, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी और हत्या के इज़्ज़त के कानून के तहत उनके खिलाफ मुकदमात बनेंगे और उनको अब हम छोड़ेंगे नहीं। मुसलसल ट्विटर पर अपने पैगाम में मरीम औरंगज़ेब साहबा ने ये कहा कि जनाब ये प्रोपेगेंडा करने वाले लोग अब बच नहीं सकेंगे। उज़्मा बुखारी साहबा जो हैं वो पंजाब की वज़ीर इत्तलाआत हैं, उन्होंने कहा कि बुग़्ज़े मरीम नवाज शरीफ में कहाँ तक गिरोगे। पहले वज़ीर आला पंजाब के बैरून मुल्क जाने के हवाले से रवानगी से मुतल्लक प्रोपेगेंडा किया गया और अब उनकी फैमिली से मुतल्लक मनगढ़ंत और झूठी खबरें चलाई जा रही हैं। उन्होंने कहा कि जितना ज़ोर तुम झूठ पर लगाते हो, इतना अगर आप परफॉर्मेंस के ऊपर लगाते हो तो लोग तुम्हारे ऊपर यकीन भी कर लेते। आप झूठ बोलते रहें, मरीम नवाज शरीफ साहबा रोज़ नए मनसूबों का इफ्तिताह करती रहेंगी। अगर देखा जाए तो पंजाब की वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ साहबा को गिला शिकवा ये पार्टी रहनुमाओं से था जो कितने दिनों से खामोशी इख्तियार किए हुए थे, और दूसरी तरफ से उनके जो मुखालफीन हैं वो मुसलसल प्रोपेगेंडा कर रहे थे कि जनाब पहले त्यारा ख़रीदा गया, उनके खिलाफ एक मुहिम चलाई गई, फिर उसके बाद जो है वो त्यारा बाहर गया, जिसे कहा गया कि तकनीकी बुनियादों पर यह त्यारा अपने चेकअप के लिए वियाना गया है। ये हुकूमत पंजाब का मौक़िफ़ और ख़ास तौर पर जो वज़रा हैं उनकी तरफ से ताख़ीर से आने के जो नतीजे में बेशुमार किस्म का जो प्रोपेगेंडा करने का मौका मिला पंजाब की वज़ीर आला के ख़िलाफ़ उनके मुखालफीन को। इस सूरत हाल में जबकि त्यारा अगर बाहर गया था, वियाना गया था, सारी सूरत हाल फौरी तौर पे जो है वो रिस्पांस की शक्ल में सामने क्यों नहीं आई, ये एक बड़ी अहम चीज़ है। और हुकूमत में जो तनकीद की जाती है यही कहा जाता है कि जब त्यारा ख़रीदा गया था तो हुकूमत पंजाब का मौक़िफ़ दुरुस्त है कि 25 साल पुराना त्यारा था, उस पर सफ़र नहीं हो सकता। वज़ीर आला को अपने इंतज़ामी अमूर की अंजाम दही के लिए दूर दराज जाना पड़ता है, त्यारे के बगैर सफ़र करना मुमकिन नहीं रहता, इसलिए त्यारा ख़रीदना किसी भी हुकूमत की जो है उसकी ज़रूरत हो सकता है। और हुकूमत जो है त्यारा हुकूमत का है, किसी वज़ीर आला का त्यारा नहीं है। नई हुकूमत आ जाएगी, त्यारा उसके पास होगा, तो गोया एक सही काम पे जब खामोशी इख्तियार किए रखेगी काफ़ी अरसे तक, तो उसके बाद से तनकीद करने वालों को मौका मिला। इसलिए बाज़ गैर जानबदार लोग ये बात कहते हैं कि जब भी हुकूमत किसी मालूमात को छुपाती है या ताख़ीर कर देती है तो एक मुखालफीन को मौका मिल जाता है कि वो प्रोपेगेंडा करें और हुकूमत के ख़िलाफ़ एक फेक मुहिम चला दें। क्योंकि अगर देखा जाए मजमूई तौर पर तो इस वक्त जो है वो मुखालफत जो है वो इस वक्त जो इस हद तक बढ़ चुकी है कि अब मुखालफत नहीं रही, अब मुखालफत बराए मुखालफत होती है और तनकीद भी जो है अब दुश्मनी में बदलती हुई दिखाई देती है कि लोग जो है एक दूसरे से पहले डायलॉग करके मुखालफत करते थे, अब जो है वो इस हद तक नफ़रत बढ़ चुकी है कि मुखालफत नफ़रत में और नफ़रत दुश्मनी में बदल चुकी है। इसलिए जब भी हुकूमत किसी चीज़ को ताख़ीर करती है तो उसका नतीजा ये निकलता है कि मुखालफीन जो है उनको मौका मिल जाता है और अपना प्रोपेगेंडा करने में वो कामयाब हो जाते हैं। दूसरा अहम मसला इस जैसा ही है, वो है मसला बैरून मुल्क पाकिस्तानियों का पाकिस्तान में अपने ज़र मुआवजा भेजने का मामला, जिसके बारे में हुकूमत पाकिस्तान के पास एक प्रपोज़ल थी। वो सऊदी अरब के पास ये प्रपोज़ल लेकर गए कि जनाब जो पैसे हमारे वहाँ पे मुकीम पाकिस्तानी भेजते हैं वो पैसे जो है उस मद में अगर एडवांस सऊदी अरब हमें $10 अरब दे दे तो जो पैसे वहाँ से भेजे जाते हैं वो वहीं पे काट लिए जाएं और बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के यहाँ पे जो फैमिली उनके पैसे रिसीव करती है उनको मुनाफा की शरह के साथ ये रकम मिल जाए। गोया पहले अगर कोई शख्स जो है वो सऊदी अरब में काम करता था, अगर वहाँ से वो 1000 रियाल अपने मुल्क में अपने अजीज़ों को अपने ख़ानदान को भेजता था तो उसका मतलब यह है कि जो हुकूमत पाकिस्तान ने भी प्रपोज़ल दी है कि 1000 रियाल के जो मुसावी कीमत है पाकिस्तानी रुपये हैं वो तो उससे पहले की तरह मिलते ही हैं, लेकिन अब उसके साथ उसे प्रॉफिट भी मिलेगा। ये ऑप्शंस ये प्रपोज़ल लेकर हुकूमत पाकिस्तान सऊदी अरब हुकाम के पास गई है और उनके सामने ये प्रपोज़ल रखी है कि जनाब जो पैसे वहाँ से आते हैं वो आप रख लें और हमें उसके अगेंस्ट 10 साल के लिए या 5 साल के लिए आप लोन दे दें $10 अरब और उसमें से वो पैसे काटते रहें। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये प्रपोज़ल जब तैयार हुई
تو حکومت نے اس کو عوام کے سامنے کیوں نہیں لے کر آئی، جس کی وجہ سے مخالفین کو یہ پروپیگنڈا کرنے کا موقع مل گیا کہ جناب بیرون ملک سے بھیجے جانے والے پیسے بھی اب حکومت کھانا چاہتی ہے یا اس کے اوپر قرض لینا چاہتی ہے۔ حالانکہ اگر دیکھا جائے تو مارچ 2026 کی رپورٹ کے مطابق فروری میں 3.29 ارب ڈالر پاکستان آئے ہیں، اور یہ بڑی کامیابی جسے کہا جا رہا ہے حکومت سے اپنی پالیسیوں کا نتیجہ قرار دیتی ہے۔ اب یہ پیسے ڈالر جو ہے اسی وجہ سے ڈالر کی قیمت 275 اور 280 روپے کے درمیان میں رہی ہے، کیونکہ پاکستان کے پاس زر مبادلہ کے ذخائر جو ہیں بہت زیادہ آئے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر حکومت کوئی امانت اسکیم یا سمندر پار پاکستانیوں کے لیے جو ڈالرز پر منافع کی پیشکش کر رہی ہے اس حوالے سے، یا کوئی پرپوزل بنی ہے، تو وہ پبلک کے سامنے کیوں نہیں لائی گئی؟ اس کی وجہ حکومت کے جو زعماء ہیں وہ یہ بیان کرتے ہیں کہ ابھی پرپوزل فائنلائز نہیں ہوئی، تو جب تک سعودی حکومت جو ہے اس کو تسلیم نہیں کرتی، اس لیے اس پہ جو ہے وہ پبلک کو آگاہ کرنے کے حوالے سے یا وزارت خزانہ کی طرف سے جو ہے وہ مکمل بریف اس لیے نہیں کیا جا رہا یا نہیں کیا گیا کیونکہ یہ ابھی صرف پرپوزل کی حد تک موجود ہے۔ اگر اس کا جائزہ لیا جائے، دیکھا جائے تو یہ جو پراپوگنڈا ہے کہ جناب اس پہ قرض لیا جائے گا ان پیسوں کے اوپر، اور اگر پاکستان کی معاشی حالت خراب ہوتی ہے تو بیرون ملک پاکستانیوں کے پیسے ڈوب جائیں گے، جس میں کوئی حقیقت نہیں ہے، کیونکہ یہ طریقہ کار وہی ہوگا جو بیرون ملک پاکستان پیسے بھیجتے ہیں، انہیں اسی ترتیب سے پیسے ملتے رہیں گے۔ البتہ یہ ہوگا کہ جو اگر ایک میکینزم بنایا جائے گا جس کے نتیجے میں حکومت پاکستان سعودی عرب سے پیسے لے چکی ہوگی، اور جو پیسے وہاں سے بھیجے جائیں گے وہ سعودی حکومت وہاں پہ رکھ لے گی، پاکستان اپنی طرف سے روپے کی مد میں، پہلے بھی روپے ہی دیے جاتے ہیں، پاکستان اپنی کرنسی میں وہ پیسے جو ہے بھیجنے والے کے یہاں پہ جو ریسیو کرنے والا ہے اس کو دے دے گا، اور جو اس کے اوپر منافع کا شرح طے کر لی جاتی ہے اس کے منافع کے ساتھ گویا ان کو یہ رقم بھی ملے گی۔ لیکن اپوزیشن جو ہے وہ بیرون ملک پاکستانیوں کا پیسہ غیر محفوظ ہونے کا پروپیگنڈا کر رہی ہے، اور یہ کہہ رہی ہے کہ یہ جو قرضے لیے جا رہے ہیں یہ دیوالیہ پن کا خدشہ ہے اس سے، یا جو اس کے نتیجے میں بیرون ملک پاکستانیوں کو جو ہے وہ نقصان ہو سکتا ہے۔ حالانکہ حکومت کی اس پرپوزل میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ایک بڑا سرپرائز ہے، اب پیسہ بھی بنے گا ان کا سرمایہ، گویا ان کو پیسے بھی ملیں گے اور ساتھ پروفٹ بھی ملے گا۔ یہ تجاویز ابھی پرپوزل کی شکل میں حکومت سعودی عرب کے پاس موجود ہیں، جس پہ بھی کچھ فائنلائز چیزیں ہوئی نہیں، لیکن اگر فائنلائز ہوتی ہیں تو پھر حکومت کو چاہیے کہ عوام کے سامنے ساری تفصیلات رکھ دے تاکہ اس بات کا اندازہ لگایا جا سکے، اور جو پروپیگنڈا ہے اس سے بچنے کے لیے خاص طور پہ جو حکومت کے پاس یہی اختیار ہوتا ہے کہ بر وقت انفارمیشن کی دستیابی، اور اگر اس حوالے سے لوگوں کے سامنے، عوام کے سامنے چیزیں وقت پر رکھ دی جائیں تو شاید پروپیگنڈا کرنے کا مخالفین کو موقع بھی نہیں ملتا۔ لیکن حکومت کی کوتاہی یہ ہوتی ہے کہ وہ چیزوں کو تاخیر سے عوام کے سامنے لے کر آتی ہے، جس کے نتیجے میں حکومت کے خلاف ایک خاصی مہم جو ہے وہ چل چکی ہوتی ہے۔ آخری ایشو جو آپ کے سامنے رکھنا ہے وہ یہ ہے کہ خاص طور پہ مشرق وسطیٰ کے ممالک میں جو بیرون ملک پاکستانی مقیم ہیں، خاص طور پہ UAE کے اندر اگر بات کی جائے تو 25 افراد کو گرفتار کیا گیا جو سوشل میڈیا پر ایسی ویڈیوز وائرل کرتے ہیں جس کے نتیجے میں وہاں پہ جو قوانین کی بھی خلاف ورزی ہوتی ہے، UAE کے قوانین کی خلاف ورزی ہوتی ہے، اور اس کے نتیجے میں پینک بھی پھیلتا ہے۔ خاص طور پہ ایران کی طرف سے جب میزائل جو ہے داغے گئے UAE کے اوپر، بحرین کے اوپر اور دیگر ممالک کے اوپر، اس کے بعد سے جو ایک پروپیگنڈا مہم شروع کی گئی مشرق وسطیٰ کے ان ممالک کے اوپر، اس میں بعض لوگ جو ہے نادانستہ طور پہ بھی اس کا شکار ہو جاتے ہیں اور ان ویڈیوز کو آگے پھیلانے کا سبب بنتے ہیں۔ اس سے اجتناب کیا جانا چاہیے، کیونکہ UAE کی حکومت، دبئی حکام بار بار وارن کر رہے ہیں کہ کوئی بھی جو ہے وہ وہاں پہ شہری جو مقیم ہے دیگر ممالک سے آئے ہوئے، انہیں ہمارے قوانین کا احترام کرنا ہوگا، اور کسی ایسی پروپیگنڈے کا نہ صرف خود شکار نہ ہو بلکہ آگے پھیلانے کا سبب بھی نہ بنے، کیونکہ ان کے لیے یہ نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ ہمیں عادت پڑ چکی ہے جہاں بھی کوئی واقعہ ہوتا ہے ہم اس کی ویڈیو بنانا شروع کرتے ہیں۔ اگر کوئی پاکستان میں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ جگہ کہیں آگ لگتی ہے، کہیں ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، ہر کوئی بندہ اپنا موبائل آن کر کے ویڈیو بنانا چاہتا ہے اور اسے پھیلانے کا سبب بھی بنتا ہے، یہ جانے بغیر کہ اس کا نقصان کیا ہو سکتا ہے اور اس کے نتیجے میں جو ہے ایک پینک کتنا پھیل سکتا ہے۔ ان ملکوں میں تو خاص طور پہ اگر بات کی جائے مشرق وسطیٰ کے ممالک میں، وہاں بیرون ملک جو لوگ گئے ہوئے وہاں سے مقیم ہیں، ان کی مشکلات بڑھ سکتی ہیں اگر اس قسم کی غیر ذمہ دارانہ قسم کی وہ اگر ویڈیوز شائع کرتے ہیں اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے اوپر، یا کسی پروپیگنڈے کو پھیلانے کا سبب بنتے ہیں۔